अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल स्टोरी बाय साफा। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तबीयत नासाज होने की वजह से इस हफ्ते मैं वीडियो ना डाल पाई, तो इसके लिए माजरत। तो चले अपनी कहानी शुरू करते हैं। कहानी सुनने से पहले अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी तमाम के तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो कमरे की लाइट ऑफ कर लें, हैंड फ्रीज लगा लें। तो चलें शुरू करते हैं अपनी कहानी। ये कहानी हमें हमारे एक सब्सक्राइबर ने बताई है। सब्सक्राइबर हमारे बताते हैं कि वो 4 दोस्त थे और ये वाक़या उन चारों दोस्तों के साथ ही रोनुमा हुआ। हमारे सब्सक्राइबर बताते हैं कि इन्हें पतंग उड़ाने का बहुत शौक़ था। वो अपने दिन का ज़्यादातर वक्त पतंग उड़ाने में ही सर्व करते थे। बसंत का महीना आ गया था। जैसे कि आप सब जानते ही हैं कि इस महीने में पतंगबाजों की तो ईद ही होती है। तो हमारे सब्सक्राइबर और उनके दोस्तों ने मिलकर प्लान बनाया। जो उनके घर से थोड़े फासले पर ही एक बिल्डिंग है, खाली वीरान ही पड़ी रहती है, तो वहाँ जाकर वो पतंगबाजी करेंगे। वो सारे बहुत एक्साइटेड थे क्योंकि इस तरह की पतंगबाजी उन्होंने पहले कभी नहीं की थी। आखिर को वो दिन आ ही गया जब तमाम दोस्त उस बिल्डिंग में जमा हो गए। हमारे सब्सक्राइबर बताते हैं कि वो बिल्डिंग तकरीबन 50-60 साल पुरानी है। सब्सक्राइबर बताते हैं कि हमारे सब्सक्राइबर बताते हैं कि जैसे ही हम उस बिल्डिंग में एंटर हुए तो बिल्डिंग के साथ ही बहुत बड़ा सा दरख्त था। देखने में वो तो कुछ पुरस्कार लग ही रहा था, लेकिन हमें क्या पता था कि हमारे साथ इस दरख्त की वजह से क्या होने वाला है। पता नहीं क्यों मेरी नज़र उस दरख्त की तरफ से हट ही नहीं रही थी, लेकिन फिर मैं उसको नज़रअंदाज करते हुए बिल्डिंग के अंदर चला गया। तो हमने अंदर जाकर पतंग उड़ाना शुरू कर दी। पतंग उड़ाते उड़ाते अभी हमें 1 घंटा ही गुजरा था कि मेरे एक दोस्त की पतंग उस दरख्त के अंदर अटक गई। मेरे दोस्त ने बोला कि जाओ तुम जाकर उस दरख्त से वो पतंग उतार लाओ। मेरी हाइट भी कुछ ज़्यादा थी जिसकी वजह से मैं उसको इनकार ना कर पाया और मैं उस दरख्त की तरफ चल पड़ा। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि मुझे उस दरख्त से कुछ अजीब सी ही वाइब्स आ रही थी, तो मेरा कुछ दिल भी नहीं कर रहा था कि मैं वहाँ जाऊँ और जाकर उस पतंग को उतारूँ, लेकिन दोस्त के कहने पे मैं आ तो गया। मैंने कुछ सोचे समझे बगैर ही दरख्त की तरफ कदम बढ़ाए। जैसे ही मैंने पतंग को पकड़ने के लिए अपना हाथ बढ़ाया तो मुझे एक अजीब सी आवाज़ आई, चला जा यहाँ से। ये आवाज़ सुनते ही मैं कांप गया, मुझे पसीने आने लगे। मैंने ना इधर देखा ना उधर, बस पतंग पकड़ी और दोबारा बिल्डिंग के अंदर भाग गया। जाकर ये पतंग मैंने अपने दोस्त को दी। जैसे ही मेरे दोस्त ने मेरे चेहरे की तरफ देखा तो उसने मुझसे पूछा कि क्या हुआ, क्यों इतने घबराए हुए हो। उस वक्त तो मैं अपने होशो हवास में ही ना था, तो मैं चुप रहा। जैसे तैसे वहाँ पर आधा घंटा और गुजरा और हम घर की तरफ दोबारा रवाना हो गए। घर पहुँचते ही मैं अपने कमरे में गया और सो गया। सो के उठने के बाद मुझे 104 बुखार हो गया था और मैं तकरीबन 1 हफ्ते शदीद बीमार रहा। घर वालों को भी समझ ना आ रहा था कि मेरे साथ हो क्या गया है। मैं अब इस दौरान चुप रहने लग गया था। मुझे तन्हाई पसंद आने लग गई थी। ना मैं अपने दोस्तों के पास जाता था और घर वालों के साथ भी बात करना बहुत कम कर दी थी। अपने कमरे में ही खाना खाता और हर चीज़ अब अकेले ही करने लग गया था। ये रवैया मेरे घर वालों को परेशान करने लग गया था। उनको समझ नहीं आ रहा था कि मुझे हो क्या गया है। वो 1 हफ्ता मेरे ऊपर किस तरह गुजरा मैं आपको बयान ही नहीं कर सकता। मुझे बहुत सी अजीब अजीब चीज़ों की आवाज़ें आने लग गई, जैसे कि छन छन की आवाज़। रात को ऐसा लगता कि कोई मेरा दरवाज़ा बजा रहा है। मेरे कमरे की अक्सर चीज़ें इधर उधर से ही मिलती थी। दौरान मेरी नींद भी ख़राब रहती थी। सारी रात मुझे नींद ना आती और अगर नींद आ भी जाती तो मुझे ख्वाब में अजीब व गरीब सी चीज़ें दिखाई देती। कोई मेरे तरफ आ रहा है, कोई मुझे बुला रहा है। इस तरह की अजीब व गरीब सी आवाज़ें मेरे ख्वाब में अब अक्सर ही आने लगी थी। हमारे सब्सक्राइबर बताते हैं कि इसी हफ्ते के आखिर में उन्हें अपने अब्बा जान के साथ उस बिल्डिंग के सामने से गुजरने का इत्तेफाक हुआ। वो बताते हैं कि जैसे ही मैं उस बिल्डिंग के सामने से गुजरा तो वो दरख्त कुछ अजीब सी पुरस्कार सी
وائبس مجھے دے رہا تھا۔ کچھ پل کے لیے تو میری نظریں اس درخت کے اوپر تھم سی گئی تھیں۔ یہ بات میرے ابا جی نے بھی نوٹس کی تھی کہ یہ یہاں پر ہی کیوں دیکھ رہا ہے، تو میرے ابا جی نے میرا کندھا ہلایا کہ کیا ہوا ہے تمہیں، تو میں ایک دم سے میں نے اپنا سر جھٹکا اور ابا جی کی طرف متوجہ ہوا۔ میں نے ابا جی سے کہا کہ کچھ نہیں ہوا، چلیں گھر چلتے ہیں۔ اب جیسے ہی میں گھر پہنچا تو مجھے بخار ہو گیا۔ اب یہ بات میرے گھر والوں کو کچھ عجیب سی لگی اور انہیں محسوس ہو گیا تھا کہ یہ کوئی عام بات نہیں ہے کہ ہر دوسرے دن اب تمہیں بخار ہو رہا ہے، ڈاکٹر کی دوائی سے بھی تمہیں کوئی آرام نہیں آتا۔ تو میرے گھر والوں نے فیصلہ کیا کہ کیوں نہ اسے مسجد لے کر جایا جائے اور اس پر دم کروایا جائے۔ اب جیسے ہی میری والدہ اور میرے والد مجھے مسجد کے قریب لے کر گئے تو مجھے پتہ نہیں کیوں عجیب سا محسوس ہونے لگ گیا۔ میرے پاؤں تھم سے گئے اور جیسے کہ میرے پاؤں بھاری ہو گئے ہوں۔ میرے قدم ہی نہیں بڑھ رہے تھے اور میں بس یہی بولے جا رہا تھا، مجھے نہیں جانا، مجھے گھر لے کے جاؤ، مجھے نہیں جانا۔ میں بدتمیزی پہ اتر آیا تھا اور یہ بات کہتے کہتے ہی میں بے ہوش ہو گیا۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں اپنے بستر پر تھا اور میرے آمنے سامنے میرے تمام گھر والے تھے، ساتھ ہی ایک مولوی صاحب میرے پر بیٹھ کر دم کر رہے تھے۔ جیسے ہی میں نے مولوی صاحب کو دیکھا تو میری آنکھیں پتہ نہیں کیوں لال سی ہو گئیں اور جیسے کہ مجھے غصہ آنے لگا۔ میں نے اپنے والد سے ایک دم چیخ کر بولا کہ یہ یہاں کیا کر رہے ہیں۔ مولوی صاحب نے اپنا دم جاری رکھا اور میرے ہاتھ کو زور سے پکڑ لیا۔ پتہ نہیں وہ کوئی قرآنی آیات کا ورد کر رہے تھے، تو آہستہ آہستہ مجھے کچھ سکون سا محسوس ہونے لگ گیا اور میں دوبارہ سے نیند کی آغوش میں چلا گیا۔ اس کے بعد مجھے اگلی صبح ہی ہوش آیا۔ میرے گھر والوں نے مجھے بتایا کہ تم اس طرح کی بدتمیزی کر رہے تھے، تو مجھے اس وقت کچھ یاد نہ تھا۔ مجھے عجیب سا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے کہ میری یادداشت ہی چلی گئی ہے۔ میرے گھر والوں نے مجھے یہ بات بھی بتائی کہ تم پر کسی چیز کا سایہ تھا۔ اس بات کو سنتے ہی مجھے وہ دن یاد آ گیا جب ہم بلڈنگ میں پتنگ اڑانے گئے تھے۔ پھر میں نے بیٹھ کر اپنے گھر والوں کو تمام قصہ سنایا کہ کس طرح میں اس درخت کے پاس گیا اور مجھے وہ عجیب سی آواز آئی کہ یہاں سے چلے جاؤ۔ یہ بات سنتے ہی میرے گھر والے تھوڑا سا مجھ سے خفا ہوئے کہ کیوں تم نے ہمیں پہلے یہ بات نہیں بتائی۔ مولوی صاحب نے مجھے ہدایات دی تھیں کہ 5 وقت کی نماز ادا کرو اور ہر وقت وضو میں رہو، اور ایک ورد بتایا کہ یہ کرتے رہو، انشاءاللہ تم پر کوئی بھی بری چیز اثر نہیں کرے گی۔ اس ورد کو اب میں نے اپنی زندگی میں شامل کر لیا ہے۔ روزمرہ کی زندگی میں وہ ورد میری زبان پر ہی رہتا ہے۔ میں ہر وقت یا حیو یا قیوم کا ورد کرتا رہتا ہوں۔ یہ کہانی آپ کو بتانے کا مقصد میرا صرف یہی تھا کہ کسی بھی انجان جگہ پر جا کر اگر آپ کو اس طرح کی کوئی پر اسرار سی بات نظر آئے تو پلیز آپ وہاں پر نہ جائیے گا، کہ کیوں یہ بلائیں ہمیشہ اسی طاق میں رہتے ہیں کہ ہم ان کی طرف متوجہ ہوں۔ اس کے بعد میں نے اس بلڈنگ کا رخ کبھی نہیں کیا۔ اگر آپ کو میری کہانی پسند آئی ہو تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کی بتائی ہوئی سٹوری اپنی ویڈیو میں نریٹ کروں تو پلیز کمنٹ کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ اس ویڈیو کو یہاں تک دیکھنے کے لیے۔ اللہ حافظ۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملیں گے۔